अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वर्कर टीवी और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। नाज़रीन, आज सबसे पहले तो बात करेंगे सुहेल खान फरीदी साहब, जो कि 5 वक्त भी मुलाकात थी और अडयाला जेल पहुंचना था। तो सुहेल खान फरीदी अडयाला जेल के बाहर पहुंचे और आज भी इमरान खान साहब के साथ मुलाकात नहीं करवाई गई, क्योंकि उन्होंने जब वो अडयाला जेल के बाहर पहुंचे और वहाँ पे मकामी SHO के साथ जो मुकालमा हुआ, उसमें उन्होंने कहा कि ये छुप के चोरी चोरी क्या हो रहा है, तो हमें ऑफिशियली तौर पे मुलाकात के लिए बुलाया गया है और हम मुलाकात करने के लिए आए हैं। तो आप पूछ के बताएं और जाएं उनको बताएं कि मुलाकात के लिए आए हैं। उनके साथ वुज़रा भी थे और वर्कर की भी काफ़ी बड़ी तादाद थी और वो अडयाला के बाहर पहुँचे। तो हम इमरान खान की जिस तरह के पिछले एक हफ्ते से खबर गर्दिश कर रही है और वो खबर तस्दीक भी हुई है उस खबर की कि इमरान खान को 20-25 मिनट के लिए पिम्स हॉस्पिटल में लाया गया और इसमें फिर वो पाकिस्तान में काफ़ी एक तशवीशनाक बात हुई। इसी पे सुहेल फरीदी ने कहा कि अगर नहीं मुलाकात आप करवाते या मेरी मुलाकात खान साहब से नहीं होती तो फिर एक बात और याद रखिएगा कि ये हालात संगीन खराब होंगे और उसके ज़िम्मेदार वही लोग होंगे। तो एक चीज़ तो ये है। दूसरी तरफ जो है वो शफी जान ने कहा है कि अगर आप मुलाकात हमारी नहीं करवाना चाहते तो ना करवाएं, हमें जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान के जो डॉक्टर्स हैं उनसे उनकी मुलाकात करवाएं ताकि अंदर से कोई खबर आए। तो इसमें क्योंकि इसलिए कह रहे हैं कि पहले तो इसको किसी तरीके से माना ही नहीं जा रहा था और सोशल मीडिया का एक प्रोपेगेंडा जाहिर किया जा रहा था। तो ये ज़रा तालड़ ने इसको फिर जो है वो इसकी तस्दीक की थी। ये ज़रा वीडियो देखिए। अब जो आंखों के तिब्बी माहिरीन हैं उन्होंने उनका मुआयना किया अडयाला जेल के अंदर, जिसके बाद उन्होंने ये रेकमेंड किया कि एक मामूली तिब्बी कार्रवाई के लिए इनको पिम्स ले जाना ज़रूरी है। गुज़िश्ता हफ्ते की रात इन्हीं जो आंखों के डॉक्टर्स हैं, माहिरीन हैं, इनकी सिफारिश पे उनको पिम्स ले जाया गया और पिम्स में उनका आंखों का मजीद मुआयना हुआ। जिसके तो नाज़रीन, आपने सुना कि तालड़ जो वफाकी वज़ीर हैं उन्होंने भी इस बात की तस्दीक की थी और देखते हैं कि आगे क्या लाएअमल तैयार करती है पार्टी भी और फिर आगे पार्टी चल के भी क्या चीज़ होती है। नाज़रीन, दूसरी तरफ मैं एक आपको तस्वीर दिखा रहा हूँ। मुल्क एक है, पाकिस्तान एक है, कलमे के नाम पे बनने वाला ये पाकिस्तान, और ये तस्वीर चीख चीख के इस पाकिस्तान के निज़ाम को कुछ कह रही है। ये एक तस्वीर जिनको एक ट्वीट करने पे जो है वो 10 साल ईमान मज़ारी को और उनके हस्बैंड जो हैं उनको भी सज़ा हुई है। तो एक तरफ दूसरी आप देखें कि किस तरह से उनको कुर्सी दी गई है और एक पूरे ख़ानदान को जिसने अपनी गाड़ी के नीचे कुचल कर मारा और आज़ाद घूम रही है। और सिर्फ एक ट्वीट करने वाली हामला खातून ईमान मज़ारी को 17 साल कैद सुना दी और जेल में डाल दिया गया। यानी कि ये हालात है यहाँ के, और ये तस्वीर जो है ये याद रखी जाएगी। और इस तस्वीर के इसीलिए तो कहते हैं कि एक मुल्क दो दस्तूर नामंजूर इसी बेस पे ही, इसी बिहाफ पे ही जो है वो बातचीत की जाती है। नाज़रीन, दूसरी तरफ जो है आपको एक बड़ी अफसोसनाक यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ कि एक दरिंदा सिफ्त इंसान जिसने कि एक 14 साल की बच्ची को ज़्यादती के बाद जो है वो कत्ल कर दिया गया। बोतल लेने निकली थी शॉप से और कफन पहनकर लौटी। ये रावलपिंडी की मिसबा है जिसकी उम्र मसूद 14 साल थी। 22 जनवरी को घर से दुकान तक चंद कदम का फासला इसकी ज़िंदगी का आखिरी सफ़र साबित हुआ। इससे क्या मालूम था कि बाहर कोई इंसान नहीं बल्कि इंसानी रूप में एक दरिंदा इसकी ताक में बैठा है। दो दिन की तलाश के बाद 24 जनवरी को मिसबा मिली तो सही, मगर एक बोरी में बंद, बेजान, बे आवाज़। हमारी बेहिस्सी के चंद सवालात हैं। रियासत कहाँ थी जब 22 जनवरी को अगवा का मुकदमा दर्ज हुआ? तो क्या सर्च ऑपरेशन सिर्फ कागजी कार्रवाई तक महदूद रहा था? माशरा कहाँ था? क्या किसी ने इस दरिंदे को बोरी ठिकाने लगाते नहीं देखा, या हमने हमेशा की तरह नज़रें चुरा लें? इंसाफ कब मिलेगा? क्या मिसबा का नाम भी ज़ैनब और दीगर मासूमों की तरह सिर्फ चंद दिन के पेशे नज़र टैक्स तक महदूद रहेगा? ये कत्ल नहीं, माशी खुदकशी है। हमारी लापरवाही और मुजरिमों को मिलने वाली डील का नतीजा है कि हमारी बेटियां अपने ही मोहल्ले के दुकान तक जाने से भी
کتراتی ہیں. جب تک درندوں کو سرعام عبرت کا نشان نہیں بنایا جائے گا یہ بوریاں اسی طرح ملتی رہیں گی اور اسی طرح ماتم کرتے رہیں گے. یہ سوالات ہیں اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو ایک بڑا سخت قسم کا ایکشن لینا چاہیے اور اس پہ ایک سخت قسم کے قوانین بنانے چاہیے اور عبرت نشان بنانے چاہیے، کیونکہ اس سے پہلے بھی اس طرح کے بہت سارے واقعات جو ہیں وہ رپورٹ ہو چکے ہیں اور رپورٹ ہوئے ہیں. اچھا جی، عمران خان کی قید کے حوالے سے جو منگل کو پمفلٹ دیے گئے ہیں اور اس اسٹریٹ موومنٹ کو مضبوط کرنے کے لیے جو مقصد بتایا گیا ہے اس میں آپ کو کچھ چیزیں چند آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. یہ عوام کی ترجمانی ہے اور اس ترجمانی کو جو ہے ہم پاکستان کی فلاح کے لیے اور پاکستان کے قوانین کے لیے اور پاکستان سے ناانصافی کے لیے اسٹریٹ موومنٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ اس ملک میں جو ہے وہ امن قائم ہو سکے. عمران خان قید نہیں، دراصل پاکستان کی عوام قید میں ہے. آج جیل کی سلاخوں کے پیچھے صرف عمران خان نہیں بلکہ عوام کی آواز، عوام کا ووٹ اور عوام کی امید بند ہے. جب سچ بولنا جرم بن جائے، جب عوامی فیصلہ ماننے سے انکار کر دیا جائے تو قید ایک شخص کی نہیں رہتی بلکہ پوری قوم کی ہو جاتی ہے. عمران خان کی قید اس نظام کا خوف ہے جو سوال سے گھبراتا ہے، ووٹ سے ڈرتا ہے اور انصاف سے بھاگتا ہے. یہ لڑائی کسی فرد کے لیے نہیں، یہ جدوجہد ہر اس شہری کے لیے ہے جو آزادی پاکستان چاہتا ہے. یہ دوسری طرف جی پاکستان کی فریاد ابھی یا پھر کبھی نہیں. پاکستانی اپنی بے بسی اور حکمرانوں کی بے حسی، لوٹ مار، ظلم جبر کے خلاف اٹھ کھڑے ہو. اگر ابھی نہ اٹھے تو پھر کبھی نہیں اٹھ پاؤ گے. عوامی بیداری کی تحریک عام آدمی کے لیے عزت کی زندگی کی تحریک ہے. بھوک، غربت، افلاس، جہلیت، بیماری، بے روزگاری، مہنگائی اور لاقانونیت کے خلاف تحریک ہے. بے گناہوں کی بلا تفریق رہائی کی تحریک ہے. یہ تحریک قائد اعظم کے آزادی پاکستان کو غیروں کا غلام بنانے والوں سے نجات کی تحریک ہے. یہ تحریک حقیقی آزادی اور اس کا شعور دینے والے عمران خان کی رہائی کی تحریک ہے. پیل سے یہ سمجھ کر تحریک کا حصہ بن جائیں کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت میں نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت کے بدلنے کا. اور یقین کر لیں کہ ہم سفر نہ کسی عام نقشے سے نکلے گا، ہمارے پاؤں کا کانٹا ہم سے ہی نکلے گا. خود انحصار، خود مختار، خود دار اور غیرت مند قوم بننے کا یہی ایک راستہ ہے. حقیقی آزادی کا راستہ ہے، عمران خان کا راستہ ہے، قومی نجات کا راستہ ہے. یہ ایک ترجمانی ہے جی پاکستان کے لوگوں کی، اور اس کو جو ہے وہ کس نظر سے دیکھا جاتا ہے اور پاکستان کے حالات اور آپ کے لوگوں کے سامنے ہیں. اوورسیز اس کے حوالے سے بڑی آوازیں اٹھا رہے ہیں اور بڑی جدوجہد کر رہے ہیں، اور صحافیوں کا بھی گلا جس طرح گھونٹا گیا، پھر عدلیہ جس طرح سے مینج ہو گئی، میڈیا پورے کا پورا جس طرح سے مینج ہو گیا، ادارے جس طرح سے پورے مینج ہو گئے، اور اس مینجمنٹ کو جو ہے وہ ختم کرنا ہوگا، عوامی راج لانا ہوگا، کیونکہ پالیسیاں بنانا سولنگ کا کام ہے. تو ناظرین یہ تھا آج کا میرا ولاگ، اور آپ کو جیسا کہ پتہ میرا پچھلا چینل جو ہے میں وقتاً آپ لوگوں کے ساتھ اپڈیٹ کرتا رہتا تھا، وہ ہیک ہو گیا تھا کسی وجہ سے، پھر دوبارہ یہ بنایا تھا. 1000 سبسکرائبر کے ٹارگٹ کی طرف ہم جو ہے وہ رواں دواں ہے. کوشش کریں کہ اس چینل کو جلدی سے جلدی سبسکرائب کریں اور شیئر کریں تاکہ آپ کو ہر قسم کی آنے والی پاکستان کے حوالے سے اپڈیٹ دی جا سکے، کیونکہ جتنی آوازیں زیادہ ہوں گی اتنا ہی زیادہ جو ہے وہ شعور بھی ہوگا اور اتنی زیادہ بھی پاکستان کی اکنامی کی طور پہ عوامی آواز جو ہے وہ مضبوط ہوتی رہے گی. اپنا بھی خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.